अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज उर्दू बी के काम में हमने खुतूत नवीसी के उन्वान के तहत ख़त नंबर 1 का मुताला करना है। उससे पहले हम ख़त का मफ़हूम जान लेंगे और उसके लिखने के बारे में हिदायत और उसके अज्जा का ज़िक्र करेंगे। ख़त अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका लुग़वी मायने जो है वो नामा, निशान, मकतूब के हैं और इस्तिलाही मायने में दो अशख़ास के दरमियान तहरीर राब्ता है। आजकल दोस्तों और अजीज़ों की खैर-ओ-आफ़ियत मालूम करने और उन्हें ज़रूरी मालूमात वहाँ पहुँचाने का सबसे ज़्यादा आसान और सस्ता ज़रिया ख़त है और इस ज़रिए से हमें पूरा फ़ायदा वहाँ पहुँचाने के लिए हुकूमत ने डाक का महकमा भी कायम कर रखा है। हम इसके ज़रिए से खुला ख़त भी एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं जो पोस्ट कार्ड कहलाता है और बंद ख़त भी भेज सकते हैं जिसे लिफाफा कहते हैं। यानी ख़त को मकतूब कहा जाता है। इस लिहाज से ख़त लिखने वाले को कातिब और जिसे ख़त लिखा जा रहा है उसे मकतूब इलैह कहते हैं। गालिब के बकौल ख़त को निस्फ़ मुलाकात भी कहा जाता है क्योंकि एक दूसरे की सूरत और शक्ल देखने के सिवा हम इसके ज़रिए आपस में वो सारी बातें कर सकते हैं जिनकी खातिर मुलाकात मकसूद होती है। यानी कि हम तहरीरी तौर पर एक दूसरे तक अपने जज्बात और एहसासात भी पहुँचा देते हैं। खुतूत की कई अक़साम भी हैं, इनमें निजी खुतूत भी हैं, कारोबारी खुतूत हैं, सरकारी खुतूत हैं और रस्मी खुतूत हैं। ज़्यादातर हम लोग या तो कारोबारी खुतूत लिखते हैं या फिर निजी खुतूत लिखते हैं जो कि वालिदैन को, चाचा को, भाई या बहन वगैरह को लिखे जाते हैं। आइए अब किताब से इसका मफ़हूम देखते हैं। ख़त एक तहरीरी गुफ्तगू है जिसके ज़रिए दूर दराज रहने वाले अशख़ास अपने ख़यालात लिख कर एक दूसरे की खैरियत मालूम करते हैं। अगरचे मोबाइल फ़ोन ने ख़त की अहमियत को किसी कदर कम कर दिया है, लेकिन मुज़ाफ़ाती इलाक़ों में जहाँ नेटवर्क नहीं पहुँचा, यानी कि बड़े शहरों के अलावा जो छोटे शहर हैं या गाँव, कस्बे, देहात हैं जहाँ पर अभी मोबाइल का नेटवर्क नहीं पहुँचा, वहाँ आज भी ख़त की ज़रूरत महसूस की जाती है। इसके अलावा कारोबारी, तिजारती और सरकारी दफ़ातर में भी आज भी खुतूत की अहमियत बरकरार है। यानी कि अगर आपको कोई सरकारी सतह पर कोई मसला है या आप किसी एडिटर के नाम लिख रहे हैं या किसी और इदारे के नाम तिजारती तौर पर आप लिख रहे हैं तो वो आपको ख़त ही लिखना पड़ेगा। वो आप कोई मोबाइल के ज़रिए सिर्फ बातचीत करके या पैगाम रसानी करके आप नहीं दे सकते, बल्कि आपको ख़त ही लिखना ज़रूरी होगा। उसके बाद जो है हिदायत की तरफ आते हैं कि ख़त जो है वो जिस तरह हम दरख्वास्त सादा और आसान अल्फाज में लिखते हैं, इसी तरह से ख़त की ज़ुबान भी शुगुफ्ता, सादा और रोज़मर्रा बोलचाल के मुताबिक होनी चाहिए ताकि पढ़ने वाले को वही लुत्फ़ हासिल हो, वही मज़ा आए जो आपस में मुलाकात से हासिल होता है। ख़त का मज़मून छोटे छोटे जुमलों में अदा करना चाहिए और तवील जुमले, उलझा हुआ तर्ज़ बयान बहुत बड़ी ख़ामी है। अब देखिए यहाँ पर कुछ हिदायत लिखी हैं। पहले नंबर पे पहली सतर में इंतहाई दाईं जानिब अपना मुकम्मल पता लिखेंगे। अब चूँकि हम इम्तिहानी नुक्ते नज़र से बात करते तो हम अपना पता नहीं लिखते, यानी कि हम लाहौर, सियालकोट या कोई इलाका, कोई मोहल्ला नहीं लिखते, बल्कि हम इम्तिहानी मरकज़ लिखते हैं। और दूसरी सतर में पते के ऐन नीचे तारीख़ लिखी जाती है। तीसरा आपके पास है एक सतर छोड़कर सफ़े के कुछ दाएं जानिब मकतूब इलैह, यानी जिसको ख़त लिखना हो उसको मुखातिब करने के लिए उसकी हैसियत के मुताबिक अलकाब लिखें। मतलब जैसे आप अपने वालिद के नाम ख़त लिख रहे हैं तो फिर आप इम्तिहानी मरकज़, तारीख़ और उसके बाद लिखेंगे मोहतरम अब्बा जान, मोहतरमा अम्मी जान, मोहतरम चाचा जान, मोहतरमा चाची जान, प्यारे भाई। इस तरह से आपने अलकाब लिखने होते हैं। और उसके बाद फिर एक सतर छोड़कर उसके साथ आपने जब नफ्स मज़मून शुरू करना है तो उसमें आपने सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम करना है, आदाब करना है। और नफ्स मज़मून जो है उसमें ख़त की इब्तिदा आपने कर देनी है। नफ्स मज़मून यानी कि जिस मकसद के तहत आप किसी भी शख्स को ख़त लिख रहे हैं वो नफ्स मज़मून कहलाता है। ख़त के इख्तिताम पर दो सतरें छोड़कर बाईं तरफ उम्र और रुतबे के मुताबिक कोई मौजू कलमा लिखें और उसके नीचे अपना नाम लिखें। मतलब जैसे कि आपने ख़त मुकम्मल किया, उसके बाद दुआया कलमात लिखे हैं आपने कि घर वालों को सलाम, छोटे बहन भाइयों को प्यार। इस तरह से लिखने के बाद इख्तितामिया कलमात लिखने के बाद आपने जो है उससे अगली लाइन में जो है बाईं जानिब जहाँ आप अपना जो है मकतूब निगार अपना नाम वगैरह लिखेगा उससे ऊपर आपने रुतबे के मुताबिक, किसी बड़े को लिख रहे हैं तो ज़्यादा आदाब लिखेंगे, अपने हम उम्र को ख़त लिख रहे हैं तो बस सलाम लिखेंगे, और अगर अपने से छोटी उम्र के जो है किसी को ख़त लिख रहे हैं शख्स को तो आप ज़्यादा दुआ लिख सकते हैं। उसके बाद
جو ہے آپ نے نیچے اپنا نام لکھنا ہے، اپنا مکتوب الیہ سے رشتہ لکھنا ہے۔ والد کے نام ہے تو ظاہر سی بات ہے بیٹا یا بیٹی لکھیں گے، والدہ کے نام بیٹا یا بیٹی لکھیں گے، چچا کے نام ہے تو بھتیجا یا بھتیجی۔ اسی طرح سے جو بھی آپ کا مکتوب نگار علیہ سے رشتہ بن رہا ہے آپ نے وہ لکھنا ہے، اور اس کے بعد جو ہے خط مکمل ہونے کے بعد لفافے پر بائیں جانب باہر کی جانب مکتوب علیہ کا پورا نام اور پتہ لکھیں گے۔ یہ اس صورتحال میں ہوتا ہے کہ جب ہم نجی طور پر خطوط لکھ رہے ہوتے ہیں۔ امتحانی نقطہ نظر سے جو ہے ہم چونکہ لفافے میں نہیں لکھتے، وہ ہمارا پرچہ ہوتا ہے، تو ہمیں اس جو ہے ہدایت کی ضرورت نہیں ہے۔ آئیے اب کتاب سے خط کا باقاعدہ مطالعہ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ امتحانی نقطہ نظر سے جو تبدیلیاں ضروری ہیں وہ کرتے ہیں۔ پہلا خط ہے ہمارے پاس، اپنے والد کو خط لکھیں اور انہیں امتحان میں کامیابی کی اطلاع دیں، یعنی کہ والد کے نام خط لکھنا ہے اور امتحان میں جو آپ کو کامیابی حاصل ہوئی ہے اس کے بارے میں آپ نے بتانا ہے۔ تو یہاں دیکھیے پہلے لکھا ہوا انہوں نے کمرہ امتحان الف ب ج، تو ہم نے امتحانی نقطہ نظر سے جس طرح سے اہل زبان اردو زبان میں تبدیلیاں کرتے ہیں، طریقہ کار میں تبدیلیاں کرتے ہیں، تو اس کے مطابق یہ طریقہ غلط ہے جو پہلے سے آپ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ اس کی جگہ آپ لکھیں گے امتحانی مرکز، کمرہ امتحان کی جگہ الف ب ج آپ نہیں لکھیں گے۔ اس کے بعد آپ تاریخ لکھیں گے، تاریخ جو ہے آپ وہی لکھیں گے جس تاریخ کو آپ خط لکھ رہے ہیں اپنے پرچے میں یا اپنے جماعت کے کام میں۔ اب یہاں پر 21 فروری 2017 لکھا ہوا ہے، تو ظاہر سی بات ہے یہ 2021 چل رہا ہے، مئی کا مہینہ ہے، تو اسی حساب سے آپ تاریخ لکھیں گے یہاں پر۔ اس کے بعد چونکہ آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ خط جو ہے وہ والد کے نام ہے، مکتوب علیہ والد ہے، تو پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے محترم ابو جان یا محترم ابا جان آپ نے لکھنا ہے، یعنی مکتوب علیہ کا جو ہے نام لکھنا ہے، اس کا رشتہ لکھنا ہے آپ کے ساتھ کیا ہے، اور پھر علامت ندائیہ آئے گی۔ نفس مضمون شروع کرنے سے پہلے السلام علیکم، پھر علامت ندائیہ۔ آپ کو یہ خط پڑھ کر خوشی ہوگی کہ میں نے جماعت ششم کا امتحان اچھے نمبروں میں پاس کر لیا ہے، جماعت میں میری پہلی پوزیشن آئی ہے، اور اسکول کی جانب سے مجھے اول آنے پر کتابوں کا تحفہ بھی دیا گیا ہے۔ یہاں پر آپ جب یہ خط پڑھیں گے تو آپ کی کتابوں میں یہاں ختمے کی علامت ہے، جو کہ قواعد کی روح سے غلط ہے کہ جب ہم ختمے کی علامت لگا دیتے ہیں تو اگلا جملہ ہم اور کے حرف کے ساتھ استعمال نہیں کر سکتے، نہیں لکھ سکتے۔ تو اسی لیے آپ جو ہے اپنی کتابوں میں جب یہاں پر طریقہ کار کی درستی کریں گے تو یہاں پر جو ہے موجود ختمے کی علامت کو بھی آپ ہٹا دیں گے، اور آپ جملہ آپ کو اس طرح بنے گا کہ پہلی پوزیشن آئی ہے اور اسکول کی جانب سے مجھے اول آنے پر کتابوں کا تحفہ بھی دیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ میری اس کامیابی میں آپ اور امی جان کی دعاؤں کا بڑا حصہ ہے۔ اگلا پیراگراف شروع کریں گے 27 فروری سے۔ اب چونکہ میں نے آپ کو کہا کہ ہم کسی اور مہینے اور کسی اور سال کا ذکر کریں ہیں، تو اسی لیے یہاں پر ہم مئی کے حساب سے ہی آپ جون کا مہینہ لکھ دیں کہ جون سے ہمیں چھٹیاں ہو رہی ہیں، آپ آ کر مجھے لے جائیے گا، باقی باتیں گھر آ کر بتاؤں گا یا بتاؤں گی۔ میری جانب سے آپ کی اور امی جان کی خدمت میں آداب، چھوٹے بہن اور بھائی کو پیار۔ یہ وہ تھا اختتامی کلمہ جو ضروری ہے آپ نے لکھنا ہے۔ ہر خط کے ہر جز کے، درخواست کے ہر جز کے جو ہے وہ نمبر ہوتے ہیں، اور جو جز آپ غلط کریں گے یا جو جز آپ لکھنا بھول جائیں گے تو اس کے نمبر جو ہے آپ کے کل نمبر سے خارج کر دیے جائیں گے۔ اس کے بعد وسلام یا زیادہ آداب، آپ کا بیٹا یا آپ کی بیٹی۔ یہاں پر نام لکھا ہے مکتوب نگار نے اپنا، ہم نے یہاں نام نہیں لکھنا بلکہ ہم نے یہاں حمزہ چھوٹی بڑی لکھنا ہے۔ بعض اوقات الف ب ج لکھنا بھی درست ہوتا ہے۔ اور یہ تھا ہمارا خط نمبر 1۔ اس میں موجود تمام غلطیاں جو ہیں وہ آپ نے درست کرنی ہے، اور درست کرنے کے بعد آپ نے جو ہے ان تبدیلیوں کے بعد اس خط کو اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔